5:30 क्लास स्टार्ट कर देंगे. फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू मेंड द डैमेज डन, क्योंकि अभी अगर किसी नए इंसान को कुरान पढ़ा रहे हो ना तो उसको शुरू से सिखाया जा सकता है. जैसे मेरे पास अभी एक स्टूडेंट हैं जो नई नई मुसलमान हैं, उनको शुरू से सिखाना बड़ा आसान है. हम सारे जो यहाँ बैठे हुए हैं हमें 15, 20, 25 साल से कुरान ऑलरेडी सिखाया जा चुका है, और अनफॉर्चुनेटली कभी कभी वो गलत तरीके से सिखाया गया. ऐसा क्यों है कि कुरान वाले घरों के बच्चे इतना डरे हुए हैं कुरान पाक से कि कुरान के लफ्ज से डर लगता है कि मुझे नहीं सीखना, यहाँ जाने से डर लगता है कि यहाँ लोग जजमेंटल होते हैं, यहाँ वो इंसान नहीं, उसका दिल नहीं, वहां उसके दुपट्टे का साइज और उसके बुरका या उसके कपड़े देखे जा रहे होते हैं. तो किसने कुरान गलत एंगल से पकड़ा दिया? इतना खौफ क्यों आ गया कि हमारे बच्चे भाग रहे हैं, लिटरली भाग रहे हैं कुरान पाक से. मूवीज वाले, ड्रामों वाले, हम जितनी मर्जी कंप्लेन करें उनसे, कुछ तो ठीक कर रहे हैं ना. हम भी अपना काम इतना एंटरटेनिंग, इतना अट्रैक्टिव क्यों नहीं बना सकते कि वो भागते भागते आए लोग कुरान की तरफ. एंड दिस इज माई पर्सनल एक्सपीरियंस कि जब आप लोगों को सही तरह से कुरान इंट्रोड्यूस करा देते हैं ना तो वो फिर भाग के आते हैं कुरान की तरफ. फिर कोई चारा नहीं रहता. फिर आपका वो परसेप्शन टूट रहा होता है कि शायद सिखाने में कमी रह सकती है. अल्लाह करे यहाँ वो हो जाए, अल्लाह ताला बात में इतनी तासीर पैदा कर दे, अल्लाह करे कि हमारे हाथ कोई ऐसा एंगल आ जाए कि अब हम लोगों में, इंसानों को नहीं, उनके दिल देखा करें कि ये किसी तकलीफ में तो नहीं है. कुरान पढ़ के तो हमें यह एहसास पहले होना चाहिए था ना कि इंसान की तकलीफ, अल्लाह ताला तो जगह जगह. आज हम वही 4 आयात पढ़ने वाले हैं कुरान पाक की कि कुरान सिखाया किसने, सिखाने वाले के क्या उसूल थे. अब हम बाय एक्सटेंशन जितने भी सिखाने वाले हैं या हम अपनी जिंदगी में कैसे सीखेंगे कुरान पाक को. अर्रहमान, रहमान के जो रूट लेटर्स है ना वो है रा, हा, मीम, सेम एज द वूम्ब ऑफ अ मदर. माँ का रह, अल्लाह ताला ने माँ के रहम से बात करके कहा था कि मैंने तुम्हारा नाम अपने नाम पे रखा है. अब रहम से जितनी मोहब्बत, जितना ख्याल, जितनी परवाह दिमाग में आ सकती है उससे कहीं कहीं ज्यादा. जब हम कहते हैं अल्लाह ताला 70 माओं से ज्यादा प्यार करते हैं तो 70 का मतलब 70 नहीं होता. 70 का मतलब होता है लातादाद. ये अरबी का मुहावरा है. अर्रहमान, बेइंतहा मोहब्बत करने वाले ने, बेइंतहा परवाह करने वाले ने, बहुत ज्यादा ख्याल रखने वाले ने. क्या क्या कुछ दिमाग में आता है. अब आप माँ के रहम से सीखेंगे कि क्या रहमान के अंदर क्या क्या बातें. कांस्टेंट केयर, कांस्टेंट डेवलपमेंट, एक एक सेल की, और जब हम दुनिया में आ गए हैं तो एक एक थॉट की. कब अल्लाह ताला ने हमें किससे मिलवाना है, कब कौन सी बात समझाई जा रही है, कब कितनी प्रोटेक्शन करनी है. कुरान पाक पढ़ने से पहले हमें पता है हमें हमेशा अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ने का हुक्म दिया गया. क्यों? कि हम खतरे में हैं, इसलिए कुरान की जरूरत थी. कोई ऐसी फोर्सेस हैं इस दुनिया में जो मेरी और आपकी दुश्मन है. दुश्मनी सिर्फ किसी खास और अहम इंसान की हो सकती है, हर आम बंदे का कोई ना कोई दुश्मन नहीं होता. अऊज़ु बिल्लाह, या अल्लाह मुझे हिफाजत चाहिए. अल्लाह ताला ने इसीलिए कह दिया ना फाइज़ा क़रअतल कुरान, बस जब तुम कुरान पढ़ा करो फस्तइज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, तो अल्लाह की पनाह मांग लिया करो. तो अल्लाह की पनाह क्यों चाहिए? क्योंकि हम खतरे में हैं, क्योंकि चारों तरफ से हमले हो रहे हैं. अल्लाह ताला कहते हैं कुरान पाक में कि जिन्नात तुम्हें ऐसी जगहों से देखते हैं जहां से तुम उन्हें नहीं देख सकते. खतरा तो हर तरफ से है. अब उसके लिए कुरान चाहिए. अर्रहमान, बेइंतहा मोहब्बत करने वाले ने अपनी मोहब्बत में क्या किया है. अर्रहमान होने की सबसे बड़ी इंप्लीमेंटेशन क्या है? प्रैक्टिकली अल्लाह ताला का रहम कहां नजर आएगा? अल्लामल कुरान, उसने कुरान सिखाया. कुरान पाक रहम करने वाले ने, मोहब्बत करने वाले ने, ख्याल रखने वाले ने सिखाया. कभी कभी आपको पता चलता है ना कि कुरान टीचर कह रहा होता है कि मुझसे तो हाथ उठ जाता है, मुझसे काबू नहीं रहता, बच्चे मस्ती करते हैं और हाथ उठ जाता है, क्या करूं? तो आपको उसको 1 घंटे का बिल्कुल लेक्चर देने की जरूरत नहीं होती. अर्रहमान अल्लमल कुरान, रहमान ने कुरान सिखाया. मैं और आप अल्लाह ताला के नुमाइंदे हैं ना. जब हम किसी को कुरान सिखा रहे हैं तो फिर हम अल्लाह ताला का उसूल नहीं छोड़ सकते. रहम से, मोहब्बत से ही कुरान सिखाया जा सकता है. इसका मतलब क्या है कि कुरान पाक में जो कुछ हो रहा है, चाहे वो खुद अल्लाह ताला डरा रहे हैं किसी सजा से, चाहे पुरानी कौमों की सजाओं के किस्से सुना रहे हैं, चाहे मोहब्बत की बात हो रही है, चाहे वो सूरह दुहा है, चाहे सूरह क़ियामा है, सब कुछ इसलिए बताया जा रहा है क्योंकि आपसे और मुझसे मोहब्बत की जाती है. वरना कुरान पाक समझ नहीं आएगा ना.
सूरह रहमान, आप अक्सर लोगों को शिकायत हो जाती है यही सूरा कि रहमान सूरा है, बार बार अल्लाह ताला की नेमतों का जिक्र हो रहा है, तो यहाँ पे अल्लाह ताला ने बिल्कुल सूरा के सेंटर में डरा कैसे दिया मुझे, इनको बेड़ियां होंगी और आग होगी और ये होगा और वो होगा। एक इंसान, एक मुसलमान इस्लाम छोड़ गई, यार रहमान वाली सूरा में ही डरा दिया अल्लाह ताला ने। फिर आप कहते हैं कि आपको सूरा पूरी पढ़नी चाहिए थी। उसी पैसेज के बाद क्या कहा अल्लाह ताला ने, वलिमन खाफा मकाम रब्बिही जन्नतान, डर गए हो, डराना ही मकसद था, डर गए हो तो अब अपना एक्शन सीधा कर लोगे। जो कोई अपने रब के सामने डर खड़ा होने से डरा, उसके लिए 2 जन्नतें। पूरा यही होता है जब हम कॉन्टेक्स्ट नहीं देखते। और रहमान ने कुरान सिखाया है, अभी हम देखेंगे किस मोहब्बत से सिखाया है, आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह। लेकिन कुरान पाक में चाहे सजा की बात हो रही है, सजा कोई क्यों बताएगा, अल्लाह ताला सोचने की बात है ना। मुझे और आपको खुदा ना खास्ता कोई डराने का शौक तो नहीं है, इसलिए बता रहे हैं कि बच जाओ, तूफान आने वाला हो किसी जगह और खबरें चल रही हैं यहाँ पे तूफान आने वाला है, और घर वाले बोले कि टीवी बंद कर दें, कि डराते हैं टीवी वाले। नहीं, वो डरा नहीं रहे, आपको बता रहे अपनी जान बचाएं, यहां से जाएं। अल्लाह ताला की मोहब्बत का तकाजा है कि मुझे और आपको बताया जाए, कंसर्न का, ख्याल का तकाजा, बताया जाए कि क्या हो रहा है। कोई भी सूरा हम लेंगे कुरान पाक की, चाहे वो सूरह फातिहा है, चाहे सूरह बकरा है, हमें सूरह बकरा ही स्टार्ट करनी है इंशाल्लाह, लेकिन आज से 2 हफ्तों बाद। अभी ये 2 हफ्ते हम सिर्फ कुरान पाक के लिए बेस बनाएंगे, ये समझने के लिए कि जैसे ही कुरान शुरू होता है अल्लाह ताला 3 पैसेजेस बता देते हैं, 3 कैटेगरीज है इंसानों की, एक ईमान वाले, एक वो जो मुनाफिक हैं। मुनाफिक का लफ्ज नहीं इस्तेमाल करते अल्लाह ताला, वलाकिन ला यशउरून वलाकिन ला यालमून, इन्हें पता ही नहीं, ये तो इल्म ही नहीं रखते। और सेंटर का एक ग्रुप, ये तो कुफ्र वाले हैं, इन्हें बात की जाए या ना की जाए कोई फर्क नहीं पड़ता। अब यहाँ का जब जैसे किसी ने 2 सफ़े कुरान के पढ़े, उसको लगा कि अल्लाह ये क्या हो गया, मुझे तो किसी ने बताया था कुरान मोहब्बत ही मोहब्बत है, ये तो शुरू होते ही डराना शुरू हो गए। कुरान पाक स्टार्ट होता है, अल्लाह ताला ने डिमांड की लिस्ट बताई है, मेरिट लिस्ट क्या है कुरान सीखने के लिए। हर कोई नहीं सीख सकेगा, कुछ लोग कुरान पढ़ेंगे और नफरत में बढ़ जाएंगे, और मेरिट लिस्ट ही 7 चीजों की है, वो जो तकवा वाले हैं, वो जो ईमान वाले हैं, वो जो नमाज वाले हैं, वो जो ज़कात वाले हैं। हम में से अक्सर लोगों का लाइफ का एंड गोल ही नमाज है ना, कि मैं, आप जिंदगी में क्या चाहते हैं, मैं जिंदगी में ये चाहती हूँ कि मैं नमाज पक्की पढ़ लूं, या हमारे बच्चों के लिए दुआ ही होती है, या अल्लाह मेरे बच्चों को नमाजी बना दे। कुरान शुरू होता है, अल्लाह ताला कह रहे पहला पैरामीटर, पहली सीढ़ी नमाज है, उसके बाद आप आहिस्ता आहिस्ता ऊपर चढ़ते हैं। जैसे ही वो 3 पैसेजेस खत्म होते हैं, क्या दिया है, या अय्युहन नास उअबुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वस्फहु वाफू वस्फहु, जो अक्सर अल्लाह ताला कहते हैं ना कुरान में, माफ कर दो और सफा पलट दो। हम सबको क्लीन स्लेट दे रहे हैं, चाहे आप पहले ग्रुप से बिलोंग करते हैं ईमान वालों से, चाहे आप सेकंड ग्रुप में कुफ्र वालों के, चाहे आप थर्ड ग्रुप में से हैं जिन्हें पता ही नहीं है कि उनका ईमान डगमगाया हुआ है। या अय्युहन नास, दोबारा क्लीन स्लेट। अब मैं तुम्हें किसी लकब से नहीं पुकार रहा, आओ दोबारा शुरू से शुरू कर लो। दावत ऐसे दे रहे हैं जैसे आपसे पहले कभी बताया ही नहीं गया, हालांकि वो मदनी सूरा है। उअबुदू रब्बकुमुल्लज़ी, आओ इबादत करो अपने रब की। कौन सा रब की? जिसने पैदा किया है, वही डिजर्व करता है। और रहमान ने कुरान सिखाया, कुरान का एक एक जुमला, एक एक लफ्ज, एक एक हर्फ से आपको मोहब्बत की झलक नजर आएगी। ये उसूल समझ लेना है सबसे पहले। क्यों हर बार एक छोटी सी सूरह, सूरह कौसर शुरू कर रहे हैं हम, या सूरह माऊन शुरू कर रहे हैं, सूरह कुरैश शुरू कर रहे हैं, या सूरह लहब शुरू कर रहे हैं? कुछ नहीं शुरू कर रहे हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हर सूरह से पहले क्यों बिस्मिल्लाह पढ़नी होती है? क्योंकि अल्लाह ताला हमें याद करवा रहे हैं कि आगे जो भी बताने वाला हूं सिर्फ इसलिए बता रहा हूं क्योंकि तुमसे मोहब्बत करता हूं। क्या ऐसा नहीं होता कुरान में कि अल्लाह ताला मुझे और आपको बिठा के किस्से सुना रहे हैं, कहानियां सुना रहे हैं? आज के जमाने में हमारे अम्मी अबू के पास वक्त नहीं होगा, हमारे पास वक्त नहीं अपने छोटे बहन भाई से बात करके उसको एक कहानी कहानी वो रिवाज ही खत्म हो गया। कहानी कौन किसको सुनाता है? जिससे आप प्यार करते हैं, जिसके लिए आपके पास वक्त हो, जो आपके पक्ष के लिए अहम हो। अभी आगे हम देखेंगे, कुल आ रहा तुम, क्या तुमने देखा नहीं? किसी नॉन मुस्लिम ने कुरान के ऊपर थीसिस लिखा हुआ था और वो कहते कि कुरान में कमांड जो है वो आपके सर पे नहीं गिरती, वो आपको बुलाती है सोचने की तरफ, आपको इक्वल फुटिंग पे इज्जत के साथ। क्या तुमने देखा नहीं? क्या तुमने सोचा नहीं? क्या ये सुनते नहीं है? देखो, इसमें निशानियां हैं सुनने वालों के लिए। तो कोई भी लफ्ज, कोई भी आया है कुरान पाक की, वहां सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला बता, कोई चाहे सजा की आयत, चाहे कयामत वाले दिन की है, चाहे जन्नत की है, चाहे इस दुनिया में पुरानी कौमों की सजाओं की है,
हमारा कॉन्सेप्ट तो ये बन गया ना कि पुरानी कौमें जैसे ही पैगंबर आते थे वो बात नहीं मानते थे, तबाह हो जाती थी। हालांकि उसूल ये है कि वो पहले ही तबाही की नहज में पहुंच चुकी होती थी। नाउ दे आर गिवन अस लास्ट चांस। अब पैगंबर आ रहे हैं, अब उनके कहने पे मोजज़े भी दिखाए जा रहे हैं, अब मोजज़ा दिखाया जाता है वो फिर भी नहीं मानते। और रहमान की सबसे ज्यादा झलक हमें कहां मिलेगी? अल्लामल कुरान, कि उसने कुरान सिखाया है। अब जो लफ्ज़ सिखाना है ना, उसके ऊपर भी फोकस करना बड़ा जरूरी है। बताने में और सिखाने में बहुत फर्क है। बताने के लिए इंफॉर्मेशन आप एक दफा दे सकते हैं, 23 साल का अरसा लिया अल्लाह ताला ने, बेहतरीन टीचर ने बेहतरीन स्टूडेंट को सिखाने के लिए 23 साल लिए। इसका मतलब है मैंने और आपने जल्दी नहीं मचानी। मान जलना लेकल कुरान अली तशका, हमने तुम पे कुरान इसलिए नाजिल नहीं किया था कि तुम मुशक्कत में पड़ जाओ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म आ रहे हैं, ला तुहर्रिक बिही लिसानक लिताजल बिही, अपनी ज़बान तेज तेज मत चलाएं, इसको तेज तेज याद करने की कोशिश ना करें। चाहे वो हमारे मदरसों में हो रहा है कि बच्चों ने सबक जल्दी जल्दी याद करना है, या हम घर पे 4 सफ़ों की तफसीर एक ही दिन में पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। फिर कोई मदरसे का वही बच्चा जिसके घर में हर वक्त कुरान चलता है, जिसके मदरसे में हर वक्त कुरान चलता है, वो अपने किसी ऐसे उस्ताद से जिससे बात की जा सकती है, वो उससे बात करता है और कहता है कि मुझे कुरान से नफरत हो गई। क्यों नफरत हो गई है? किसी ने गले से उतारने की, कड़वी दवाई की तरह गले से उतारने की कोशिश की थी। सेकंड या थर्ड सूरह है कुरान की, सूरह मुजम्मिल। अभी इतना कुरान नाज़िल ही नहीं हुआ कि कोई अपने ऊपर भार लगा ले, कोई अपने ऊपर ज्यादा बोझ डाल ले। फक़राऊ मा तयस्सरा मिनल कुरान, कुरान में से इतना पढ़ लिया करो जितना आसानी से पढ़ सको। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जब तुम उकता जाओ तो कुरान बंद कर दिया करो। पढ़ते पढ़ते आप थक गए हैं, पढ़ते पढ़ते आप मूड नहीं हो रहा, बंद कर दे, कोई जबरदस्ती नहीं। अगर आज तक हमारे साथ ये किया गया है, रहम के बगैर कुरान सिखाया गया है, तो सबको कैंसिल करके अपने अंदर से निकालना जरूरी है, वरना हम कुरान पाक तक आएंगे और उसी पर्सपेक्टिव से पकड़ेंगे कुरान को। जो खुद गुस्से में है उसे गुस्से के सिवा कुछ नहीं मिलेगा। वो कुरान से वजह निकाल लेगा लोगों से नफरत करने की, क्योंकि अंदर नफरत भरी हुई है। इसलिए सबसे पहले बेस से ही बिठाना बहुत जरूरी है। अल्लमल कुरान का मतलब क्या है? सिखाने का मतलब क्या है? शराब हराम है, हम सबको पता है। उस वक्त भी लोग शराब पीते होंगे तो ऐसे ही पागल हो जाते होंगे, ऐसे ही अजीब अजीब हरकतें करते होंगे, अजीब अजीब बातें करते होंगे। पहले दिन ही अल्लाह ताला ने शराब को हराम नहीं कर दी, हराम हो गई शराब, अब कोई नहीं आएगा। लोग नमाजें पढ़ रहे हैं शराब की हालत में, 10 साल कई सालों का अरसा गुजर गया। फिर एक हुक्म आता है कि इसमें लोगों के लिए नफा है लेकिन गुनाह ज्यादा है। कोई हुक्म नहीं है कि अभी छोड़ दो। आज हमारे रिहेबिलिटेशन सेंटर्स को ये बात पता है कि आहिस्ता आहिस्ता इसको छुड़वाने की एक साइंस है। लोगों को पहले बात मानने के लिए तैयार करना होता है। मुझ तक और आप तक आज तक कुरान की सिर्फ क्या करना है और क्या नहीं करना यही पहुंचा है। वो तो बड़ी बात की बात है। पहले 13 साल तो अल्लाह ताला सिर्फ मिट्टी तैयार कर रहे हैं हमारी, बीज तो उसमें लग जाएगा, पहले मिट्टी उसको जरखेज बनाना पड़ेगा। हमारी तो जमीनें बंजर खुद की जाती है। हमें तो छोटे होते हुए कोई मदरसे की बाजी छोटा स्कार्फ पहनने पे स्कार्फ छीन लेती है एक दफा, सारी जिंदगी आप अल्लाह की कमांड के ऊपर सवाल उठाते हैं कि अल्लाह ताला ने ऐसा हुक्म दिया है। अगर खुदा ना खास्ता कुरान नहीं सही से जानते तो जान गए होंगे तो फिर पता चलेगा कि नहीं, उन बाजी से गलती हो गई थी, कुरान सिखाने वालों से गलती हो गई, और होती है। उनसे ज्यादा गलतियां आज के दौर में किसी से नहीं हो रही है। हमारे आलिम हजरात की परफॉर्मेंस बहुत बुरी है, उसकी वजह से लोग दीन से दूर हो गए। उसके लिए करना क्या पड़ेगा? अल्लाह की सुन्नत पे आना पड़ेगा। क्या सुन्नत है अल्लाह ताला की? इन्नल्लाह गफूरुन शकूर, माफ कर देते हैं और शुक्र गुजार हैं उस सब के लिए जो कर लेते हैं। हम अल्लाह को कर्ज दे दो, कर्जे हंसना। आज सूरह तगाबुन की आयत में पढ़ रही थी, इन्नल्लाह शकूरुन हलीम, बेशक अल्लाह शुक्र गुजार है। क्यों? या अल्लाह हलीम है, जानता है तुम्हारी सिचुएशन। ही नोज हाउ टफ इट वाज फॉर यू। चाहे वो फजर में उठना है, चाहे वो कुरान पढ़ना है, चाहे पैसे देना है किसी को, चाहे कोई भी छोटी सी भी कोशिश है, मुश्किल है ना करनी, उसके लिए अल्लाह ताला कह रहे हैं कि शीन काफ रा, थैंकफुल होना, थैंक यू फॉर मेकिंग दैट एफर्ट। खास तौर पे कुरान पढ़ने के लिए अल्लाह ताला कहते हैं जब तुम कुरान सीखने के लिए इंडल्ज हुए होते हो ना, तुम्हें कोई दुनिया की होश नहीं होती, हम उस वक्त गवाह होते हैं। हालांकि अल्लाह ताला तो हर वक्त ही मौजूद है। अल्लाह ताला कह रहे हैं नहीं, खास उस वक्त मैं वहां मौजूद होता हूँ, देख रहा होता हूँ क्या कर रहे हो, मेरे लिए कर रहे हो। और इस सब का पे बैक है अर्रहमान अल्लमल कुरान। कुरान सिखाना, कुरान बताना, हमें दोनों का फर्क जानना पड़ेगा। पहले मिट्टी तैयार की जाती है, फिर होती है ऊपर
جو بھی بیج ڈالنا ہے اور ہل چلانا ہے, اور تکلیف دہ پروسیس ہے. خلقل انسان, الرحمن نے انسان بنایا. ہم اکثر اپنے آپ سے یہ سوال پوچھتے ہیں نا, مجھے اللہ تعالیٰ نے کیوں پیدا کیا؟ الرحمن خلقل انسان, it's always going back to the same word. کیونکہ آپ سے محبت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ, اس لیے بنایا. اکثر ہم سے کہا جاتا ہے, ہم خود ہی یہ سوچتے ہیں میں نہ بھی ہوتی تو چلتا. اگر ہمارے نہ ہونے سے دنیا چل جاتی تو اللہ نے نہیں بنانا تھا ہمیں. اللہ تعالیٰ کی شان کے خلاف ہے, اس لیے اپنی کوئی بڑائی نہیں. وہ ایسا رب کوئی, ہم آج کے ایپل کے سی ای او سے یا کوئی بڑے خاص انسان سے یہ توقع نہیں کرتے وہ بیکار کام کرے گا, ریپلیسیبلز بنائے گا. ہم نے اللہ تعالیٰ سے یہ توقع کیسے کر لی کہ اللہ تعالیٰ ریپلیسیبلز بناتے پھریں گے؟ میرے اور آپ کی جگہ کوئی اور لے سکتا تھا تو لے لیتا. ہم ہوتے پرندے, ہوتے پتھر. He chose that you are going to be a human being. اپنی محبت کا تقاضا تھا اللہ تعالیٰ کی, محبت سے بنائی آپ کی اور میری مٹی. الرحمن علمہ البیان. عجیب بات, رحمان نے بات کرنا سکھایا ہے. اس کا مطلب کیا ہے کہ اب تم اپنی بات سے اپنا رحم اور رحمان کا رحم لوگوں تک پہنچاؤ. اس لیے اب میری اور آپ کی بات میں رحم دکھنا چاہیے, جھلکنا چاہیے. الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان. قرآن سکھایا, انسان بنایا, بولنا سکھایا الرحمن نے. پتہ ہے اس والی آیت سے ہم کیا کریں گے؟ ہم لوگوں کو کمپیئر کرنا چھوڑ دیں گے. ہر انسان کا بات کرنے کا اپنا طریقہ ہے. کبھی کبھی آپ بیٹھے ہوتے ہیں نا, بجائے یہ کہنے کے کہ آئی ڈونٹ کنیکٹ ود دیٹ اسکالر, کچھ لوگ ہیں جو یوتھ کلب کو بڑے آسانی سے سن سکتے ہیں, ساحل ندیم صاحب کی بات نہیں سن سکتے کیونکہ وہ ان کو بہت ہیوی لگتی ہے. دیٹس اوکے. یہ کہنا کہ کوئی صحیح ہے غلط ہے وہ صحیح نہیں. علمہ البیان, اللہ تعالیٰ نے ایک انسان کو ایک طرح بات کرنا سکھایا, دوسرے کا لہجہ ہی وہ ہے. ہم سب اب جب ہم دیکھیں گے نا لوگوں کے الگ الگ لہجے, الگ الگ بات کرنے کے طریقے. آج ہی میں دیکھ رہی تھی 3 انسان ہیں جو قرآن کی اس طرح کی ڈگری نہیں ہے. استاد نعمان علی خان, ساحل ندیم صاحب, انجینئر محمد علی مرزا. ان کے پاس ڈگریاں نہیں ہیں لیکن کام تینوں اسلام کا کر رہے ہیں اور بہت سو سے بہت اچھا کر رہے ہیں. لیکن اگر آپ تینوں کا کام دیکھیں تو ایک دوسرے سے کتنا زیادہ فرق ہے. اب آپ کسی کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ انجینئر محمد علی مرزا ساحل ندیم جیسا کیوں نہیں بول رہے. وہ اپنی ڈومین میں کام کر رہے ہیں, وہاں پہ ان سے کچھ غلطیاں ہو رہی ہیں, کوئی بات نہیں. ساحل ندیم صاحب کی اپنی ڈومین ہے, نعمان علی خان صاحب کی اپنی ڈومین ہے. علامہ البیان سمجھ آیا پھر ہمیں ہر انسان پہ ایک اسٹیمپ نہیں لگانی. ہو ڈو آئی کنیکٹ ٹو وہ دیکھنا ہے اور اس سے قرآن سیکھ لینا. اس کا مطلب یہ نہیں کہ باقی سارے قرآن سکھانے والے غلط. اس کا مطلب صرف یہ آپ ان سے کنیکٹ کر پا رہے ہیں کہ نہیں کر پا رہے, رحم کے لیول پہ, بیسک ہیومن لیول پہ. اب ہم دیکھ لیتے ہیں کہ قرآن پاک ابھی جو ہم پڑھنے والے ہیں انشاءاللہ اس کی سائنسز کتنی ہیں, کیا کیا ایسی فیلڈز ہیں جن کے اوپر انشاءاللہ آہستہ آہستہ کمانڈ نہ بھی صحیح تھوڑی سمجھ بوجھ اور اس کے بعد اس پہ تھوڑا تھوڑا کام ہونا ضروری ہے. سب سے پہلے تجوید, اس پہ ہم حد سے زیادہ فوکس کرتے ہیں لیکن صحیح معنوں میں نہیں کرتے. تجوید بہت ضروری ہے. اب ایک سیکشن ہوگا نا ہم میں سے جو کہے گا قرآن سمجھنا بڑا ضروری ہے, تو پڑھے نہ پڑھے کیا فرق, مطلب پڑھے کسی بھی طرح کوئی فرق نہیں پڑتا. اکثر ہم میں سے کچھ لوگوں کا ترجمہ پڑھنے کی, تفسیر پڑھنے کی بہت عادت ہو جاتی ہے, ہماری قرآن پاک کی قرات کرنے کی عادت چھوٹ جاتی ہے. پھر آپ کبھی کبھی کسی کی قرات سنتے ہیں نا اور وہ دل پہ اثر کرتی ہے. قرآن کا معجزہ ہی یہ تھا, شروع میں لوگ قرآن سن رہے ہیں اور سجدے میں گر رہے ہیں, سارے مشرک. بڑے بڑے شعراء حضرات کو بھیجا جا رہا ہے کہ یہ لفظ ہی ہے نا, آپ تو شاعر ہیں, آپ جا کے ذرا ان کو لفظوں کی مات ماریں. اور وہ سامنے انسان جاتے اور وہ رونے لگے, چہرے بدل گئے, اور وہ دور سے آنے والے انسان کو دکھ رہا ہے کہ یہ جیسا گیا تھا ویسا واپس نہیں آیا. کلام میں خوبصورتی ہے. ہمیں پتہ ہے بھی اکثر واٹس ایپ کی چھوٹی چھوٹی جو ویڈیوز لگی ہوتی ہیں کہ رات میں فرق ہے نا, عجیب عجیب بات ہے. آپ اکثر جماعت میں تراویح میں جماعت کے ساتھ نماز پڑھ رہے ہو تو پڑھنے والا کبھی کبھی آئی ڈونٹ نو سب ایسے نہیں کرتے ہوں گے, لیکن اتنی اونچی آواز, اتنا وہ والا لہجہ کہ آپ کھڑے ہوتے ہیں اور آپ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ کیا اللہ تعالیٰ کے سامنے اس آواز میں بولا جا سکتا ہے. اور اگر وہ لوگ جن کو ترجمہ اور تفسیر پتا ہے, جن کو نہیں پتا ان سے تو چلو کمپلین نہیں کی جا سکتی کہ ان کو نہیں پتا وہ کیا کہہ رہے ہیں, ان کو نہیں پتا وہ کہہ رہے ہیں اللہ خالق کل شیء وهو علی کل شیء وکیل. کھڑے ہو کے تراویح میں کبھی آپ کو ایسا لگتا ہے کہ یہ اللہ کے لیے نہیں, جو باقی پیچھے لوگ کھڑے ہیں ان کو سنوایا جا رہا ہے. ہم بھی تو نماز ایسے ہی پڑھتے ہوں گے, پڑھاتے ہوں گے.
وہاں بالکل اس کے بعد جب جس دن آپ وہ سن لیتے ہیں نا، اس کے بعد آپ کا دعا کرنے کا طریقہ بدل جاتا ہے. لوگوں سے بات کرنے کا اور اللہ سے بات کرنے کے طریقے میں فرق ہونا چاہیے. اللہ کے سامنے کھڑے ہیں تو لہجے میں کم از کم لگے تو صحیح کہ نہیں بھی پتا یا اللہ مجھے تو، لیکن کچھ تو کہہ رہا ہوں میں. آپ کو پتا ہے جن لوگوں کی میلوڈی، جن لوگوں کو قرآن پاک ہمیں بہت پیارا لگتا ہے، ہمیں پتا ہوتا ہے کہ اس کو سمجھ آ رہی ہے یہ کیا کہہ رہا ہے، کہاں کہاں کس خوبصورتی سے. لہر کی بات نہیں ہے، بات دل کے درد کی ہے. وہ درد پہنچ جاتا ہے سامنے والے انسان تک. اب سوال یہ ہے کہ کیا میں نے اور آپ نے اس پر کام کیا؟ ہمیں سے اکثر لوگوں کی ہو سکتا ہے تجوید بہت اچھی ہو، کچھ لوگ اٹکنے والے لیول پہ ہی ہو، ایک آیات صحیح سے نہیں پڑھ سکتے. کچھ ہے جن کی تجوید ٹھیک ہوگی، ایک رات کی پریکٹس نہیں کی، جیسے کہ میں نے بھی نہیں کی. میرا سانس ہر ایک آدھی لائن کے بعد ٹوٹ جاتا ہے. وہاں پہ کوئی بھی فیلڈ قرآن پاک کی ان امپورٹنٹ نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ اچھا اس ایک میں فوکس کیا باقی سب چھوڑ دیا. اس لیے قرآن بیلنس کا دین ہے نا، اسلام بیلنس کا دین ہے. تو ابھی انشاءاللہ ایک آج میں آپ کو ڈاکیومنٹ سینڈ کر دوں گی، وہ صرف اس لیے کہ ہمیں یہ پتا چل جائے کہ تجوید کے رولز کتنے تھوڑے ہیں. تھوڑے سے رول یاد کر کے ان کی آہستہ آہستہ اپلیکیشن، سو دیٹ آفٹر این ایئر جب ہم قرآن پاک انشاءاللہ سمجھنے کی پوزیشن میں ہوں تو اس کو ریسائٹ کر سکے اتنے پیارے طریقے سے کہ وہ دل پہ اتر رہا. روزانہ تھوڑی تھوڑی 5 منٹ کی پریکٹس قرآن پاک سیکھنے کے لیے. اگر آپ چاہتے ہیں تو کسی بھی ایک سورہ کی، سورہ ضحیٰ کی یا سورہ نبا کی، ہم سب سورہ نبا ڈیسائیڈ کرتے ہیں، سب لوگ سورہ نبا کی اپنی ریکارڈنگ کر کے مجھے سینڈ کر دیں گے. اور مجھے جہاں جہاں لگ رہا ہے کہ اچھا اس رول پہ فوکس کر سکتے ہیں، یہاں پہ یہ ایشو ہے، آئی ول مینشن اٹ ٹو یو. وی ول ورک آن اٹ. اور کرنا ضروری ہے، ایسا نہیں ہے ایک چیز پکڑیں گے 4 چیزیں چھوڑ دیں گے. بہت ضروری ہے یہ. آج میں اے آئی سے پوچھ رہی تھی کہ قرآن کی ریسیٹیشن کیوں ضروری ہے، اینڈ دی آنسر کیم اٹ انووکس یور ایموشن. وہ آپ کو جذبات ابھارتا ہے. دی سیکنڈ تھنگ، ترجمہ. اب جب آپ قرآن کا ترجمہ پڑھتے ہیں نا 4-5 مختلف لوگوں کا، اکثر ہمارے اسکول میں جو بچوں کے پاس قرآن پاک تھا وہاں لکھا ہوتا تھا تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے سزاوار ہیں. مجھے نہیں پتا اردو کا یہ لفظ آج سے 20 سال پہلے یا 50 سال پہلے کیسے استعمال ہوتا تھا. آج کے دور میں ہم سزاوار کا لفظ استعمال نہیں کرتے یا پھر مطلب بھی نہیں پتا. تو وہ بچہ جو بیچارہ قرآن کھول رہا ہے اس کو کیا سمجھ آ رہی ہے؟ یا الحمدللہ تو بڑی دیر سے آتی ہے. اوپر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کا ترجمہ کرتے ہیں ہم، میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے. اور وہاں سے آئی نو اے مین جو اپنی بیوی کو گالیاں دیتے ہیں اور اس کی جسٹیفیکیشن یہ دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے بھی تو شیطان کو مردود کہا، اللہ تعالیٰ تو قرآن میں گالی دے رہے. پھر آپ کو پتا چلتا ہے رجیم رد کیے جانے کو کہتے ہیں، چھٹکارے ہوئے، رد کیے ہوئے. جس کسی نے بھی ترجمہ کیا ہے اس کو پتا ہونا چاہیے تھا کہ اردو زبان میں یہ گالی ہے، تو میں نے اردو زبان کی سینسٹیوٹی کو دماغ میں رکھ کے ترجمہ لکھنا ہے. سب سے پہلا سٹیپ ہے ترجمہ ہی. پھر 4-5 لوگوں کا ترجمہ ابھی صرف میں ڈسکرائب کروں گا، آہستہ آہستہ اس پہ آئیں گے انشاءاللہ. پھر ہم دیکھیں گے 10 الگ لوگوں کا ایک ہی آیا کا ترجمہ. پھر جب ترجمے سے بات نہیں بنتی پھر جانا پڑتا ہے تفسیر کی طرف کہ اچھا ابھی تھوڑی بات تو سمجھ آ گئی ہے لیکن کوئی ایکسپلین کر دے. اب چاہیے ایکسپلینیشن. اب تفسیر کی بھی الگ الگ سائنسز ہیں. کسی نے تفسیر کی ہے پرانی روایات اور احادیث کی روح سے، کسی کی تفسیر ہے یہ قرآن پاک میں تدبر کی روح سے، کسی کی تفسیر اس سے ریلیٹڈ ہے کہ یہ نزول کیا تھا، شان نزول کیا تھا، اس کا اس ٹائم کی ہسٹری میں کیا ہو رہا تھا. تو کسی بھی ایک انسان کی تفسیر ہر سے آخر نہیں ہو سکتی. اگر میں نے تفسیر ابن کثیر پڑھ لی ہے تو میں کبھی بھی نہیں سوچ سکتی کہ اب مجھے قرآن کے بارے میں سب سمجھ آ گیا. ناممکن ہے. ان کو بھی پورا سمجھ نہیں آیا تھا. کسی بھی ایک انسان کو پورا قرآن سمجھ آ نہیں سکتا. رب کا کلام ہے، یہ انسان کی پہنچ سے باہر ہے. پھر کیا کریں گے؟ پھر مختلف تفاسیر پڑھیں گے، ایک ہی آیا کی موازنہ کریں گے، دیکھیں گے ہاں یہ بھی اینگل ہے، یہ بھی پاسبل ہے، یہ بھی پاسبل ہے. اب سے کچھ عرصہ پہلے تک آئی آلویز ڈسمسڈ اٹ کہ کیا ضرورت ہے، میں خود ہی کسی کو سن لو، ایک انسان کو سنا کافی. اور پھر آپ 2-3 تفسیر ایسی اچانک بچوں کے ساتھ پڑھتے ہیں اور آپ کو پتا چلتا ہے یہ تو میں نے کبھی سوچا ہی نہیں تھا. اس لیے پڑھنا بڑا ضروری ہے. سائنس نے ہمیشہ ترقی کب کی ہے؟ جب پہلے سے لیے آیا ہوا سارا علم جو اب تک موجود ہے اس کو سارے جانتے ہیں، اس کے اوپر بلڈ کرنا شروع کرتے ہیں نا. ایسا نہ ہو میں ایک خیال کے اوپر کام کرنا شروع کروں جو میرے خیال میں تو نیا ہے لیکن کوئی آج سے 400 سال پہلے اس پہ کام کر چکا. تو اس لیے پہلے مجھے انفارمیشن لینی ضروری ہے تاکہ مجھے پتا ہو ہاں یہ کام ہو چکے ہیں، یہ آئیڈیاز ہیں. آپ کو پتا ہے اے آئی کیسے بنا ہے؟ ابھی اس کو واقعی میں نہیں پتا کہ وہ ہم سے کوئی انسان تو نہیں بیٹھا ہوا نا جو جواب دے سکے. میں نے اور آپ نے جب پچھلے 20 سال انٹرنیٹ یوز کیا نا تو ہم جو بھی سوال ہو رہے تھے جواب ہو رہے تھے، سوال جواب انٹرنیٹ اس میں ڈیٹا سارا ڈالا گیا.
اب جب بھی ہم اس سے کوئی بات کرتے ہیں, it always goes back to that data کہ اچھا اس بات میں کیا جواب آنا چاہیے تھا, اور وہاں ڈیٹا سے سوال جواب اٹھا کے دیتا ہے. شروع میں ظاہر آپ سیکھ رہے ہوتے ہیں, میں بچوں کے ساتھ یہ غلطی کرتی تھی, شروع میں 2-3 آیا سمجھا کے تیسری آیا بچوں کو دے دی. آپ اس پہ تدبر کریں, وہ خود تدبر کر نہیں سکتے کیونکہ ان کے پاس انف ڈیٹا ہے نہیں. ابھی تک ہم نے انہیں, جیسے وہ لیگو کے پیسز ہوتے ہیں نا, آپ ان سے بناؤ بلاکس, جب تک میں نے انہیں پورے بلاکس دیے ہی نہیں ہے وہ ان سے کچھ نہیں بنا سکتے. اس لیے تفسیر پڑھنا ضروری ہے تاکہ ہمارے پاس اتنا سارا ڈیٹا تو کلیکٹ ہو جائے, اب میں اس کو یوز کر کے کچھ بھی نئے نئے آئیڈیاز ہمارے دماغ میں آنے لگ جائیں گے. The next is تدبر. یہ سب سے پیاری سائنس ہے قرآن پڑھنے کی. تدبر is relating it back to you, مجھ سے اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں, غور و فکر کرنا. اس سب کے بعد تفسیر تو لکھی جا چکی ہے نا, تدبر یہ ہے کہ آپ غور و فکر کریں گے تو آپ کو کچھ ایسا سمجھ آ جائے گا جو آپ سے پہلے نہیں سمجھ آیا کسی کو. یہ بڑی ہی پیاری سائنس ہے قرآن کی. اب آ جاتے ہیں ٹیکنیکلٹیز کی طرف. یہ ہو گئی بیسک, یہ بگنر لیول کی ہیں. ٹیکنیکل سائنسز سیکھنا کیا کیا پڑے گا ہمیں, نحو ہے, گرامر. جیسے اس آیت میں جب اللہ تعالیٰ کہہ رہے تھے انا مسلمون کہہ رہے ہوتے تو ترجمہ ہم کر سکتے تھے جس آیت کی کل میں بات کر رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے تھے اسلام کے داعی کو کہنا چاہیے میں مسلمانوں میں سے ہوں. ترجمے والا جب کہہ دیتا ہے میں مسلمان ہوں تو یہاں گرامر کی غلطی ہوئی ہوتی ہے, اس سے گرامر نہیں سمجھی ہوتی. کہاں اللہ تعالیٰ نے مستغفرون اور کہاں یستغفرون استعمال کیا ہے, کہاں اللہ تعالیٰ نے وَإِذَا سَأَلَكَ فعل ماضی, کوئی انسان ایک ہی بات پوچھے میرے بارے میں, عبادی انی فإنی قریب اجیب, میں بار بار جواب دیتا ہوں. یہ آپ کو کون سکھائے گا, یہ نحو بتائے گی کہ فعل ماضی کیا کر رہا ہے, مضارع کیا کر رہا ہے. اس لیے یہ جاننا بہت ضروری ہے. یا پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں جعل لکم الارض, پھر اگر آپ کو عربی کا نحو نہیں پتا تو آپ پڑھ دیں گے اللہ نے زمین بنائی تمہارے لیے. لیکن اگر کسی کو پتا ہے تو وہ ترجمہ کرے گا اللہ نے بنائی تمہارے لیے, زمین تمہارے لیے. میں فوکس آ رہا ہوں اس کو اردو میں ہم کیسے بولیں گے. اردو کے گرامر کا رول توڑ رہے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ, رول توڑ کے فعل مفعول بھی متعلق بالفعل. ابھی اردو میں بھی ہے نا, آپ نے بنایا تو آگے بتائیں کیا بنایا. اللہ تعالیٰ کہہ رہے نہیں کیا بنایا امپورٹنٹ نہیں ہے, البریک دا رول متعلق بالفعل مقدم, تمہارے لیے بنایا یہ زیادہ ضروری ہے. آپ جب بچوں کو آپ بڑے امپورٹنٹ ہے, آپ بڑے امپورٹنٹ کے لیکچر دے رہے ہوتے ہیں تو اکثر دل, کیونکہ سامنے والا یقین نہیں کر رہا ہوتا, وہ آپ کو ایسے دیکھ رہا ہوتا ہے کہ ساری دنیا مجھے ناکارہ فیل کرا رہی ہے. یہ کوئی صبح آدھا گھنٹہ آ جاتا ہے جو آگے کہتا ہے آپ بڑے امپورٹنٹ ہے, وہ ایسے ہکا بکا ہو کے دیکھ رہے ہوتے ہیں, آواز باختہ ہو کے دیکھ رہے ہوتے ہیں, اتنا کہ آپ کو شک ہو جاتا ہے کہ میں سچ بھی کہہ رہی ہوں کہ نہیں. پھر میں اکثر قرآن کی طرف آپ واپس جاتے ہیں, پھر اللہ تعالیٰ کوئی نہ کوئی آیا دکھا دیتے ہیں کہ نہیں, سٹل جگہ آپ کو اپنی امپورٹنس نظر آتی ہے. ورنہ آپ سن کے آگے بڑھ سکتے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے زمین بنائی, نہیں تمہارے لیے بنائی, رکو دیکھو. اس لیے نحو بڑی ضروری ہے, بہت پیاری ہے. سیکھنا اس کو تھوڑا سا مشکل ہو سکتا ہے, اس کے بعد جو مشکل بھی نہیں ہوگا انشاءاللہ, اس کو ہم قرآن سے ریلیٹ کر کے سیکھیں گے تو اللہ تعالیٰ آسانی کر دیں گے. اب آئیے ہمارے پاس صرف. صرف کیا ہے, ووکیبلری, الفاظ کا خزانہ. کہ ہمیں یہ پتا چل جائے کہ اسم وہ کون سا ہے, اسم فاعل کون سا ہے, اسم مفعول کون سا ہے, تعریف کرنے والے کی بات ہو رہی ہے یا تعریف کیے جانے والے کی بات ہو رہی ہے, شاکر اور شکور میں کیا فرق ہے, یہ فرق بتائے گی. شاکر شکر کرنے والا, شکور بہت شکر کرنے والا. الغفار میں ہائپوبلی ہے, بہت زیادہ معاف کرنے والا, وہ فرق بتائے گی, وہ انشاءاللہ سیکھیں گے. بلاغہ, جب بھی ہم قرآن پاک کی کوئی آیا کوئی سورہ دیکھتے ہیں نا تو یہ سوچتے ہیں کہ اس کو بہت ہی سادہ سمپل انداز میں کیسے کہا جا سکتا تھا. جیسے سورہ ضحیٰ, آپ اس کو 3 جملوں میں سماپت کر سکتے ہیں کہ میں آپ سے ناراض نہیں ہوں, میں نے آپ کا ہمیشہ خیال رکھا ہے, اب آپ باقی سب کا خیال رکھیے گا. 3 جملے, سادہ بات. بلاغہ کی انتہا کیا ہے, اللہ تعالیٰ نے کیسے کہا ہے وَالضُّحَىٰ وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَىٰ مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَىٰ. ناراض نہیں تم سے. 3 وَالضُّحَىٰ قسم ہے دن کی, وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَىٰ قسم ہے رات کی اس پہر کی, رات جو ٹھہری ہوئی ہو. جب آپ تکلیف میں ہوتے ہیں نا تو ایسے لگتا ہے کہ وقت رک گیا. تمہارا رب آپ ناراض نہیں ہے, نہ وہ غصہ ہوا ہے نہ وہ خفا ہوا ہے. چیزیں بہتر ہو جائیں گی, ان قریب تمہیں اتنا دیا جائے گا کہ تم راضی ہو جاؤ گے.
जब आप तर्जुमा पढ़ते हैं तो अक्सर वहां लिखा होता है पैगंबर हम आपसे नाराज नहीं है, ए नबी हम आपसे नाराज नहीं है। अब मेरे जैसे कोई इंसान वो पढ़ता है तो वो पढ़ता है कि अच्छा अल्लाह ताला रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नाराज नहीं है, कुरान बंद करता है, आगे बढ़ जाता है, उसके दिल पे नहीं उतरती बात। एंड देन आप कभी सोचते हैं बैठ के, जब आहिस्ता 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 कुरान से फेमिलियर होते हैं, व्हाई डिड अल्लाह ताला ऑलवेज यूज प्रोनाउंस यू? जब अल्लाह ताला का इस्तेमाल करते हैं, अन का इस्तेमाल करते हैं, हम कहते हैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात हो रही है, कौन कहते हैं तो हम कहते हैं सबसे बात हो रही है, मैं कौन? तो आपने अपने आप को डाला किसी कैटेगरी में कि नहीं डाला? यार दुनिया ने इतना कम अहम होने का एहसास दिला दिया था कि आप फर्क ही नहीं पड़ता। बाय एक्सटेंशन मुझसे और आपसे बात हो रही है ना। कभी कभी आप बहुत खुश होते हैं ना, चीजें ठीक चल रही हो तो गिल्ट होने लग जाता है, अल्लाह ताला नाराज तो नहीं है। तब जब सूरज दुहा आ जाए ना यूट्यूब पे, तब वो अलग एंगल से सिखा रही होती है कि वद्दुहा, कसम है दिन की रोशनी की भी, जस्ट बिकॉज थिंग्स आर फाइन मा वद्दाअक रब्बुका वमा कला, तुम्हारा रब नाराज नहीं है। जस्ट बिकॉज एवरीथिंग इज गोइंग वेल, जस्ट बिकॉज 4 दिन अच्छे गुजर गए। कभी कभी होता है ना, हमें आदत हो जाती है दुख की, गम की, अच्छा परेशानी आई नहीं, किधर गई। ये बलागा की स्टडी है कि इसको अल्लाह ताला कह किस अंदाज में रहे, उसको क्या उसका इम्पैक्ट है। बलागा इम्पैक्ट नहीं, बलागा का मतलब है रीचिंग द हार्ट, आपको पेनिट्रेट करके आप किसी के दिल तक पहुंच जाए, तो वो स्टडी है बलागा की, बड़ी खूबसूरत स्टडी है। एंड देन बड़ी ही प्यारी नज़्मुल कुरान, दिस इज वेरी रिसेंट, 100-200 साल पुरानी ये स्टडी है। कुरान पाक में नज्म, कोहेरेंस, सीक्वेंस, बात तरतीब से हो रही है। कुरान शुरू हुआ अल्हम्दुलिल्लाह इहदिना सिरातल मुस्तकीम, या अल्लाह हिदायत दे दे। अगली सूरा कुरान, ये किताब हिदायत है उन लोगों के लिए। 3 पैसेजेस हैं, 3 पैसेजेस के बाद अल्लाह ताला कह रहे हैं शुरू से शुरू कर दो। सूरह आबस है, सूरह वाक़िया है, सूरह रहमान के दरमियान ये वाली स्टडी बहुत ज्यादा जरूरी है। पता है, हम जब भी कुरान को साबित करना चाहते हैं कि वो अल्लाह की किताब है, हम लेके आते हैं साइंस। साइंस अभी इवॉल्व कर रही है, बेसिक ह्यूमन लेवल पे ठीक है। आप अगर एक बात से कन्विंस हो गए ना कि अल्लाह ताला ने इतने साल पहले कह दिया था वश्शम्सु तजरी लिमुस्तक़र्रिन लहा, कि सूरज भी मूव कर रहा है अपने एंड पॉइंट तक, आप कन्विंस हो गए कि कुरान अल्लाह का कलाम है, किसी को पता नहीं हो सकता था, ग्रेट। अब उसके बाद साइंस का सहारा छोड़ देंगे, साइंस अभी प्रोग्रेस कर रही है, अब उसके बाद कुरान अपना आप खुद साबित करेगा इन सारी साइंसेस के थ्रू। दैट्स व्हाई इट्स सो इंपॉर्टेंट टू लर्न दैट। और अल्लाह ताला ने आप पे कौन कौन सी कायनातें खोलनी है वो मुझे और क्या किसी को भी अंदाजा नहीं हो सकता। सूरह सिर्फ आयतल कुर्सी का ही सीक्वेंस देख लें, हाउ द फर्स्ट थिंग इज कनेक्टेड टू द लास्ट, सेकंड टू द सेकंड लास्ट। बड़ी दुख की बात है, जैसे ही आप आयतल कुर्सी बोलते हैं आपके ज़हन में हिफाजत आती है। दैट वाज नॉट द ओरिजिनल पर्पस। अल्लाह ताला तो अपना आप मुतारिफ करवा रहे थे मुझसे और आपसे, हमने उसको सिर्फ हिफाजत के लिए रख लिया। किसी दिन तंग हो और अल्लाह करे तर्जुमा आता हो, और फिर जब कह रहे होते हैं ना नमाज के बाद अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु, हर नमाज के बाद क्यों? ये जो स्ट्रेस है ना हमारी जिंदगी में जो हमें बीमार करता है, ये स्ट्रेस रिलीफ आयतल कुर्सी तो कराएगी। ला इलाहा इल्ला हु, उसके सिवा कोई इलाह नहीं है, जिसके पास जाओगे और सुकून मिल जाएगा। अल हई, वो जिंदा है। कभी हम परेशान हो ज्यादा तो माँ बाप क्या कहते हैं, रोना नहीं, अभी मैं जिंदा हूं। अल्लाह ताला अल हई क्यों बोल रहे हैं? हुवल हई, वो जिंदा है। कुरान वतवक्कल अलल हय्यिल लज़ी, ये तवक्कुल करते हैं उस पे जो जिंदा है। अल क़य्यूम, सब चीजें थामी नहीं है, वो जैसे प्लैनेट्स पकड़े हुए हैं, तुम्हें क्यों लग रहा है तुम्हारी दुनिया बिखरने देगा? वो तो सूरह हज की आयत है कि मैं आसमान तुम्हारे सरों पे नहीं गिरने देता, आसमान को थामा हुआ है कि जमीन पे ना गिरे। और आपको फिर समझ आती है कि उर्दू का मुहावरा है आसमान टूट पड़ने का मतलब मुसीबत आ जाना। अल्लाह ताला कह रहे हैं मैंने तो आसमान संभाल के रखा हुआ है तुम्हारे सरों पे। अल हय्य अल क़य्यूम ला ताख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम, उसे नींद नहीं आती, उसे ऊँघ नहीं आती। जब आपने किसी से बात करनी हो ना, आपको किसी की जरूरत हो और सामने वाला रात को आए और सो जाए और सुबह में भी, और वक्त नहीं है किसी के पास, तब आपको अल्लाह ताला समझाते हैं कि आप समझ आया 25 साल से मैं तुम्हें रोज क्यों कह रहा था ला ताख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम, मुझे नींद नहीं आती। क्यों मारे मारे फिरना है लोगों के पीछे? लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, बहुत खतरा पड़ा हुआ है, जॉब चली जाएगी। आसमान और जमीन के खजाने उसके हैं, तुम तो सर उठा के फिरो, नजर उठा के डरना किससे?
من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ. دنیا پہ ہوتا ہے نا کبھی کبھی مس انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہے, آپ کے بارے میں کسی نے غلط بات کہہ دی تھی, اللہ کے سامنے یہ چانس بھی ہے, کون ہے جو اس کو آگے سفارش کرے اس کی اجازت کے بغیر؟ اور سفارش کے بارے میں اللہ تعالیٰ پھر کہتے ہیں قرآن میں ایک اور جگہ کہ اللہ تو آسمان اور زمین کے راز جانتا ہے, تم اس کو آگے کون سی نئی بات بتاؤ گے جو سفارش کی ضرورت ہے. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم, وہ جانتا ہے تمہارا مستقبل اور تمہارا پاس بھی. He has planned everything out. ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء. کبھی کبھی جب ڈر لگ رہا ہو نا کہ علم چاہیے یا اللہ یہ بھی جاننا ہے یہ بھی جاننا ہے, تو وہ سمجھ آتی ہے کہ علم ایسے ہی ملا کرتا ہے, وہ کھینچ کے کوشش کر کے کتابیں آپ 4 پڑھ لیں, ہو سکتا ہے کچھ بھی نہیں آیا. اس لیے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے سکھایا تھا وقر, اور کہی کہ رب زدنی علما, مانگیں علم مانگیں. ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض. اس کے عرش پہ جو کرسی ہے اس نے زمین و آسمان کو گھیرا ہوا ہے. ولا يؤوده حفظهما, کنیکٹنگ بیک ٹو دا سیکنڈ اسٹیٹمنٹ, اسے نیند نہیں آتی. ولا يؤوده حفظهما, آسمان و زمین کی حفاظت اسے تھکاتی نہیں ہے. وهو العلی, وہ تو اعلیٰ ہے. العظیم, اپنی ہر صفت میں کامل ہے. نظم, ابھی میں نے نظم ڈسکس ہی نہیں کیا. پہلی آیا کیسے ایک فریز کریکٹڈ ہے اگلے فریز سے, انشاءاللہ اسٹڈی کریں گے. دیز آر دا سائنسز وی آر گونا اسٹڈی. تھرڈ سیکشن کیا ہے ہمارا؟ انڈیپینڈنٹ ریسرچ. ابھی سے انشاءاللہ شروع میں ہم مل کے کریں گے, آہستہ آہستہ ایک دن ہم سب لے کے آئیں گے کہ میرے پاس یہ آیا ہے. ایک ایپ ہے قرآن اینالائز, وہاں پہ روز وہ ایک آیا سجیسٹ کر دیتے ہیں. تو آج کی ہماری آیت تھی کل. آپ ان سے کہیے, اب بڑی مزے کی بات ہے کہ کچھ باتیں اللہ تعالیٰ ہم مجھ سے اور آپ سے ڈائریکٹلی بول دیتے ہیں, کچھ باتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تھرو بلواتے ہیں. اب یہ بڑی مزے کا ہے یہ جاننا کہ کب خود کہہ دیتے ہیں, کب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بلواتے ہیں. آپ ان سے کہہ دیجئے ارائیتم, کیا تم دیکھتے نہیں, ان جعل اللہ علیکم اللیل سرمدا الی یوم القیامہ, اگر اللہ رات کو قیامت والے دن تک کے لیے ایکسٹینڈ کر دے, روک دے, زمین کی گردش روکنی پڑے گی نا, اس کو پاز کر دے, قیامت والے دن تک رات ہی رات ہے, اب دن نہیں, اب ہم روشنی نہیں دیکھیں گے کبھی. من الہ غیر اللہ یأتیکم بضیاء, کوئی اور الہ ہے اللہ کے سوا جو تمہارے لیے روشنی لے آئے. افلا تسمعون, پھر کیا یہ سنتے نہیں ہیں. قل, آپ ان سے کہیے ارائیتم, کیا تم دیکھتے نہیں, ان جعل اللہ علیکم النہار سرمدا الی یوم القیامہ, اگر اللہ تعالیٰ دن کو قیامت والے دن تک ایکسٹینڈ کر دے, جامد کر دے, ساکت کر دے, اب دن ختم نہ ہو. جن ملکوں میں 6 ماہ دن رہتا ہے وہاں ڈپریشن کے مسائل, نیند کے مسائل, کیسی کیسی بیماریاں, اور جہاں رات بھی بلکہ ہمیشہ نہیں رہتی, جہاں رات جلدی بھی ہو جاتی ہے نا, کچھ ایسے علاقے ہیں جہاں 3 بجے ہی سورج غروب ہو جاتا ہے, وہاں بھی ڈپریشن کے بڑے مسائل ہیں. من الہ غیر اللہ, اللہ کے سوا کون سا ایسا الہ ہے, یأتیکم بلیل, جو تمہارے لیے رات لے آئے, تسکنون فی, کہ تم آرام کر سکو, افلا تبصرون, پھر تم دیکھتے, پھر کیا یہ دیکھتے نہیں ہیں, پھر تم دیکھتے نہیں ہو. اب یہاں پہ دیکھنے کی بات کیا ہے, یہاں پہ اب کمپیریزن, ریسرچ میں آپ کیا کر رہے ہوتے ہیں, آپ انڈیپینڈنٹ تھاٹ کیسے اپلائی کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے بات کی رات کی اور بعد میں بات کی دن کی. اب اس میں ہمیں بہت سارے سمجھ آ سکتی ہے بات کہ اچھا پہلے رات کی بات کیوں کی, رات سٹیل کر دوں تمہارے لیے تو کیا ہوگا, پھر دوبارہ دن کی بات بعد میں کیوں آ رہی ہے. ابھی ہم اس کو ڈسکس نہیں کریں کہ کیوں آ رہی ہے, ابھی صرف یہ سمجھ رہے ہیں کہ دیکھنے کے طریقے کیا ہو سکتے ہیں. اگر بغیر اللہ یاتیکم بضیاء, دن کے بارے میں یہ نہیں کہا کہ پھر تمہارے لیے دن کون لائے گا, اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں پھر تمہارے لیے روشنی کون لے کر آئے گا, ہے کوئی اور. یہ بڑی دکھنے میں بڑی سادہ سی اسٹیٹمنٹ ہے, اس کو اب اگر میں اپلائی کروں نا ہر اس انسان پہ جس سے مجھے زندگی میں کوئی توقع ہے نا کسی نہ کسی سے, لیپ ٹاپ چاہیے تو پہلی نظر ابو پہ تو نہیں پڑتی, پھر تو اللہ تعالیٰ الاول ہوئے ہی نہیں ہے ابھی تک. گلی میں کوئی خطرہ ہو گیا, کوئی کتا ہی پاس سے گزر گیا, تو پہلی نظر لوگوں کی طرف تو نہیں جاتی ہے, تو پھر ابھی اللہ تعالیٰ الاول نہیں ہوئے, وہ تو الاول ہے. پہلی نظر, پہلی پکار اس کو جانی چاہیے, اور پہلا جواب بھی وہیں سے آئے گا. اکثر ڈراموں میں ہم دیکھتے ہیں نا, کسی ایک انسان سے غلطی ہو جائے, 4 لوگ اس کو ڈانٹ رہے ہوتے ہیں, آہستہ آہستہ سارے فریم سے نکل جاتے ہیں. اصل میں بھی یہی ہوتا ہے, آپ اکیلے رہ جاتے ہیں اگر آپ کی زندگی میں مسئلہ چل رہا ہے.
अल आखिर का मतलब क्या है कि he will be the last one standing. कुछ भी हो जाए, आपको पता होता है, तब भी जब मैंने और आपने गलती कर दी है, तब भी जब हमसे गुनाह हो गए, I will stand by you बिल्लैली तस्कुनून फी अफला तुबसिरून. ऊपर वाली आया में अफला तस्माऊन क्यों बोला, नीचे वाली आया में अफला तुबसिरून, उसमें सुनने का क्या ताल्लुक है, यहाँ देखने का क्या ताल्लुक है? क्योंकि वहां रात स्टिल हो रही थी. रात स्टिल हो रही है मतलब रोशनी नहीं है, यहाँ दिन स्टिल हो रहा है. तो अल्लाह ताला कह रहे हैं दिन स्टिल हो भी गया, अभी तो दिन है ना, अभी जाके क्यों नहीं देख रहे? ओ बहुत सारी साइंसेस. फिर आप देखते हैं इसके आगे पीछे के कहीं गुस्से में बात तो नहीं हो रही, इसके लिए देखना पड़ेगा इससे पिछली और अगली आया, फिर पता चलती है टोन क्या हो रही, और इससे पीछे क्या बात हो रही है, वो रब्बुका, और तुम्हारा रब, यालमु, वो जानता है, मा तुकिन्नु सुदूरुहुम व मा युलिनून, ये जो कुछ छुपाते हैं, जो कुछ जाहिर करते हैं. वहु अल्लाह, वही अल्लाह है, ला इलाहा इल्ला हु, उसके सिवा कोई इलाह नहीं, लहुल हम्दु फिल ऊला वल आखिरा, सबसे पहले भी तारीफ और शुक्र उसी का है, सबके बाद भी तारीफ और शुक्र उसी का है. वलाहुल हुक्म, हुक्म सिर्फ उसी का चलेगा. व इलैहि तुरजाऊन. तो आपको टोन देख के समझ आया नहीं, गुस्से में बात नहीं हो रही. टोन वहां से लेंगे हम खुद डिसाइड नहीं करेंगे कि अच्छा मैं गुस्से में हूं तो ये वाली आया गुस्से में सुना दी. नहीं भाई, अल्लाह ताला समझनी पड़ेगी. कभी कभी हम गुस्से वाली आया बड़े प्यार में ले जाते हैं कि अच्छा नहीं शायद ऐसी कोई बात हो थी, तो इसलिए आगे और पीछे कॉन्टेक्स्ट देखना बड़ा जरूरी है. उसके बाद क्या आया था, वह मेर रहमती ही, ये उसकी रहमत ही तो है. जाला लकुमुल लैला वन नहार, जाला बनाया, लकुम तुम्हारे लिए, पहले ये जरूरी है, क्या बनाया या अल्लाह, अल लैला वन नहार, रात और दिन, लितस्कुनू फीही, ताकि इनमें आराम कर सको, वलितब्तगू मिन फज़ली, और अल्लाह का फजल तलाश कर सको, वलअल्लकुम तशकुरून, ताकि तुम शुक्रगुजार हो जाओ. कि अभी तक हुआ ये नहीं है कि रात स्टिल कर दी है, अभी हुआ ये नहीं है कि दिन स्टिल कर दी है, अभी तो तुम्हारे लिए रात दिन आते जाते रहते हैं ना. वलअल्लकुम तशकुरून, जब हम अगली बार रात और दिन पलटते हुए देखें तो हमें अल्लाह ताला की याद आएगी. लोग बड़े हो जाते हैं ना कि साइंस की बात क्यों कर रहे हैं, दुनिया की बात क्यों कर रहे हैं, अल्लाह ताला इतनी बात कर रहे हैं, दुनिया अपनी दुनिया जो अल्लाह ताला ने बनाई है, अल्लाह ताला सो प्राउड ऑफ इट, चाहते हैं कि जाके देखो तो सही, देखते क्यों नहीं, तो फिर बात तो करनी पड़ेगी. तो दिस इज द लास्ट सेक्शन हमारा जो होगा. पहला सेक्शन कुरान पाक, सेकंड सेक्शन साइंसेस, एंड द थर्ड सेक्शन इंडिपेंडेंट थॉट, कि हमें इस आया से क्या चीज समझ आई, किस किस बात पे गौर हम खुद कर सकते हैं इंशाल्लाह. कल अगर सब लोग अगर स्मार्टफोन नहीं भी ला सकते, मैंने आधे लोगों के नंबर्स ले लिए, आई विल सेंड यू द लिंक ऑफ एन ऐप जहां बहुत परफेक्ट, अभी बिल्कुल रिसेंटली आई है, बहुत आसानी से आपको कौन कौन से लफ्ज कुरान में कितनी दफा इस्तेमाल हुआ है, जैसे अर्रहमान कहाँ कहाँ इस्तेमाल हुआ है, वो आपको अर्रहमान का मतलब समझने में मदद करेगा. अशकुर कहाँ कहाँ बोला है अल्लाह ताला ने, वो आपको अशकुर समझने में मदद करेगा. उससे पहले कौन सा लफ्ज आया, उसके बाद कौन सा लफ्ज आया, वो समझने में मदद करेगा. तो वो ऐप में इंशाल्लाह सेंड करूंगी, और फिर हो सके तो हम सब, आई थिंक यहाँ बड़े इतने लोग हैं, सबके पास स्मार्टफोन्स होंगे, यहाँ लेके आएंगे. टुडे आई ब्रिंग अप द आया, किसी दिन हम कोई भी रैंडमली आया खोलेंगे और फिर सब डिस्कस करेंगे कि इस आया से मुझे ये समझ आ रहा है, मुझे ये समझ आ रहा है. इंडिपेंडेंट थॉट बिल्ड करना बहुत जरूरी है, क्योंकि हम पहले इस्टेब्लिश कर चुके हैं कोई तफसीर, कोई काम कुरान पे काफी नहीं हो सकता, कयामत वाले दिन तक चलता ही रहेगा इंशाल्लाह. तो अभी रजिस्ट्रेशन फॉर्म्स कल आप सबको दे दिए गए थे, इंशाल्लाह अभी क्लास कंटिन्यू होने वाली है. इससे स्मार्ट ही कमिटमेंट कर लें, क्योंकि कमिटमेंट बड़ी जरूरी है, ताकि हमें पता हो, क्योंकि आज तक हमने कुरान पाक को बड़ा उस तरह लिया ना ऑप्शनल. नाउ आई डोंट वांट कि हम इसको ऑप्शन के तौर पे देखें. सो प्रॉपर रजिस्टर करके इंशाल्लाह प्रॉपर डेलीकेट एट द एंड ऑफ द ईयर देयर इज अ सर्टिफिकेशन एज वेल. तो निमरा अहमद साहिबा अक्सर कहा करती हैं कि आपको कुरान की बात हमेशा इतनी अर्जान क्यों लगती है कि वो यूं ही अवेलेबल होनी चाहिए, तो कमिट क्यों नहीं कर लेते. या हम वही लोग हैं जो हमारे लिए बड़ा आसान है 1500 के जूते या 3000 का जोड़ा, और अगर आपने 1500 की बुक भी खरीद ली तो मसला हो जाता है. तो वी हैव टू, अब उससे थोड़ा ऊपर उठना पड़ेगा, वी हैव पेड फॉर इट, और तो उसमें जो है वो हमारी इंथुजियाज्म भी ज्यादा होगी और बरकत और वो सारी चीजें भी जाहिर है. हमें पता होगा कि वी आर पुटिंग सम वैल्यू टू इट. बेसिक आइडिया ये है, कमिटमेंट एंड वैल्यू. तो इंशाल्लाह रजिस्टर कर लेते हैं, और बाकी ऑनलाइन भी हमारी ऑडियंस हमारे साथ है, सब लोग मिलके ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से भी मैसेजेस एक्सचेंज कर सकते हैं. कोई आया है जो समझ नहीं आ रही, एक्चुअली मेरा पर्पस ये कोर्स करने का यही था कि मैं सीख सकूंगी इन द प्रोसेस. आज आधे वे भी आई वाज थिंकिंग कि अल्लाह अच्छा है, क्योंकि आप वैसे टाइम नहीं निकाल सकते ना, आप सब मिलके भी, एंड आई ऑलवेज वांटेड पीपल जहां हम मिलके सीख सकें. तो अब इंशाल्लाह एक साथ सीखेंगे तो जो एक तरक्की होनी थी वो अब 4 फोल्ड या 10 फोल्ड ज्यादा हो सकती है. अल्लाह ताला हम सबका यहाँ आना कबूल करें. क्लास इंशाल्लाह डेली शार्प 5:30 स्टार्ट हो जाएगी. आप कोशिश करें कि 5:30 क्लास में एंटर हो जाए इंशाल्लाह. थैंक यू सो मच. अल्लाह हाफिज़.